अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हज़रत हसन बसरा फरमाते हैं, मैं एक मजूसी के पास गया जबकि उसका मौत का वक्त करीब पहुंच चुका था। उसका घर मेरे घर के सामने था। वो पड़ोसी भी अच्छा था, सीरत भी अच्छी थी, अखलाक भी खूब थे। मैंने अल्लाह ताला से उम्मीद की कि उसे मौत के वक्त इस्लाम की तौफीक अता फरमा दे। तो मैंने उससे सवाल पूछा, तेरा क्या हाल है? उसने जवाब दिया, मेरा दिल बीमार है, सेहतमंद नहीं हूँ, जिस्म बीमार है, क़ुव्वत नहीं है, कब्र वहशतनाक है, कोई मोनस नहीं है, सफ़र दूर का है और सफ़र खर्च नहीं है, पुल सिरात बारीक है जिसके अबूर करने की हिम्मत नहीं है, आग गर्म है, जसीम नहीं हूँ, जन्नत बहुत ऊंची है, मेरा इसमें कोई नसीब नहीं है और परवरदिगार आदिल है, मेरे पास कोई हुज्जत व दलील नहीं है। हज़रत हसन बसरा फरमाते हैं, मैंने अल्लाह ताला से उम्मीद की कि वो उसे ईमान की तौफीक बख्शे, तो मैं उसकी तरफ मतवज्जा हुआ और कहा, तू मुसलमान क्यों नहीं होता कि इन ख़तरात से महफूज हो जाए? उसने कहा, ए शेख, इसकी चाबी अल्लाह के पास है और ताला यहाँ लगा है। अपने सीने की तरफ इशारा किया, फिर बेहोश हो गया। हज़रत हसन बसरा फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया, ए इलाही और सैयदी मौलाई, अगर आपके पास इसकी कोई नेकी मकबूल है तो दुनिया से इसकी रूह परवास करने से कबल इसके इनाम में जल्दी फरमा दें, यानी इसके बदले उसको ईमान की दौलत नसीब फरमा दें। तो उसको बेहोशी से अफाका हुआ और अपनी आंखें खोली और मतवज्जा होकर कहने लगा, ए शेख, अल्लाह ने चाबी भेज दी है, अपना हाथ बढ़ाएं, मैं गवाही देता हूँ अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल है। उसके बाद उसकी रूह परवास कर गई और वह अल्लाह ताला की रहमत की तरफ मुंतकिल हो गया। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं हिजाज़ मक्का और मदीना के इरादे से निकला और किसी को अपना रफ़ीक सफ़र न बनाया। बस मैं इसी हालत में जा रहा था कि बयाबान इलाका में जा पहुंचा तो शायद सफ़र ख़त्म हो चुका था और मैं हलाकत के करीब पहुंच चुका था कि इसी सहरा में एक दरख्त नज़र आया जिसकी शाखें गिरी हुई थीं और टहनियाँ झुकी हुई थीं, पत्ते भी बहुत थे। मैंने दिल में कहा, इस दरख्त की तरफ चलता हूँ और उसके साये में बैठता हूँ यहाँ तक कि अल्लाह ताला मौत का फ़ैसला फरमा दे। बस जब मैं उस दरख्त तक पहुँचा और उसके करीब आ गया और उसके साए में बैठने का इरादा किया तो उसकी टहनियों में से एक ने मेरे चमड़े के थैले को पकड़ लिया तो वह बचा कुचा पानी भी बह गया, जिससे मुझे ज़िंदगी की कुछ उम्मीद थी तो मुझे हलाकत का यकीन हो गया और मैंने अपने आप को दरख्त के साए में डाल दिया और मलकुल मौत के इंतज़ार में लग गया ताकि मेरी रूह कब्ज़ करे। तो मैं अचानक एक गमगीन आवाज़ सुनी जब गमगीन शख्स के दिल से निकल रही थी। वह कह रहा था, इलाही सैयदी मौलाई, अगर आप मुझसे राज़ी हैं तो आप इसको मज़ीद बढ़ा दें ताकि यार हमर्राहिमीन आप मुझसे राज़ी हो जाएं। मैं उठा और उस आवाज़ की तरफ चलना शुरू कर दिया। मैं एक हसीन चेहरा, हसीन सूरत आदमी के पास पहुंच गया जो रेत पर पड़ा हुआ था और गुद उसको चारों तरफ से घेरे हुए थे और उसके गोश्त को नोचना चाहते थे। मैंने उसे सलाम किया, उसे सलाम का जवाब दिया और मुझे कहने लगा, ए ज़ुन्नून, अब तू शह सफ़र ख़त्म हो चुका है और पानी बह चुका है, तू मौत और फना होने का यकीन कर बैठा। तो मैं उसके सरहाने बैठ गया और उसके रोने पर तरस खाया और जो मैंने उसके साथ होते देखा उस पर रोने लग गया। बस मैं इस हालत में था कि खाने का एक प्याला मेरे सामने था और उसने ज़मीन पर एड़ी मारी तो पानी का एक चश्मा फूट पड़ा जो दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा था। उसने कहा, है ज़ुल्नून, खाओ और पियो, तुम बैतुल्लाह शरीफ ज़रूर पहुँचोगे, लेकिन है ज़ुल्नून, मुझे तुमसे एक काम है, अगर इसको पूरा करोगे तो तुम्हें अजर सवाब होगा। मैंने कहा, वो क्या है? कहा, जब मैं मर जाऊं तो मुझे गुस्ल तो देना और दफन कर देना और दरिंदों और परिंदों से छुपा देना, फिर चले जाना। जब तू हज अदा कर चुकेगा तो बगदाद शहर पहुंचेगा और बाबुल ज़ाफ़रान से दाखिल होगा तो वहाँ पर बच्चों को खेलता हुआ पाएगा, उन पर रंग बिरंगे कपड़े होंगे और तू वहाँ पर एक कम सिन नौजवान को भी मिलेगा जिसको कोई शय भी अल्लाह ताला के ज़िक्र से गाफिल नहीं कर पा रही होगी। उसने एक कपड़े के टुकड़े से अपनी कमर कसी होगी और एक कपड़ा अपने कंधों पर डाला होगा। उसके चेहरे पर आंसुओं के आसार से दो स्याह लकीरें पड़ी होंगी। जब तू उसे मिले तो यही मेरा बेटा होगा और मेरी आंखों की ठंडक होगा, बस इसको मेरा सलाम कह देना। हज़रत ज़ुन्नून फरमाते हैं, जब मैं उसकी बात से फारिग हुआ तो मैंने उसको बुलंद आवाज़ में कलमा पढ़ते हुए सुना और एक चीख मारी कि दुनिया को छोड़ दिया रहमतुल्लाह अलैह।
تو میں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میرے پاس میرے سامان میں ایک قمیص تھا جس کو میں نے اپنے سے دور نہیں رکھتا تھا، بس میں نے اس کو اسی پانی سے نہلایا اور کفنایا اور خاک میں چھپا دیا اور بیت اللہ شریف کی طرف چل پڑا، حج کے اعمال ادا کیے اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے لیے نکل پڑا۔ جب بچوں کے پاس گیا جو کھیل رہے تھے اور ان پر رنگ رنگ کے کپڑے تھے، پھر میں نے نظر دوڑائی تو وہ نوجوان موصوف بیٹھا ہوا تھا، اسے کوئی بھی قیمتی سے قیمتی شے علام الغیوب سے بے توجہ نہیں کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر صدمہ ظاہر تھا اور چہرے پر آنسوؤں کے آثار سے دو سیاہ دھاریاں تھیں، اور وہ کہہ رہا تھا سارے انسان عید کی خوشی منا رہے ہیں اور میں واحد صمد اللہ تعالیٰ سے خوش ہوں۔ سارے لوگ عید کے لیے خوشبوئیں لگا کر آئے ہیں اور میں نے بدلے ہوئے رنگ والے کپڑوں کا رنگ لگا لیا ہے۔ سارے لوگ عید کے لیے غسل کر کے آئے ہیں اور میں نے دل کو آنسوؤں کے ساتھ غسل دیا ہے۔ حضرت ذوالنور فرماتے ہیں میں نے اسے سلام کیا تو اس نے سلام کا جواب دیا اور کہا میرے والد کے قاصد کے لیے خوش آمدید۔ تو میں نے اسے کہا آپ کو کس نے بتلایا؟ میں قاصد ہوں اور آپ کے والد کی طرف سے آیا ہوں۔ کہا اس نے جس نے مجھے یہ خبر دی ہے کہ تو نے انہیں صحرا میں دفن کیا ہے۔ اے ذوالنون، تو سمجھتا ہے کہ تو نے میرے باپ کو صحرا میں دفن کیا ہے؟ اللہ کی قسم میرے والد کو سدرۃ المنتہا کی طرف اٹھا لیا گیا ہے، لیکن تم میرے ساتھ میری دادی کی طرف چلو۔ اور اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور میرے ساتھ اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ جب دروازے تک پہنچا تو ہلکا سا کھٹکایا اور ایک بڑھی ہماری طرف کو آئی۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو کہنے لگی جس نے میرے حبیب اور آنکھوں کی ٹھنڈک کو دیکھا ہے اس کو خوش آمدید۔ میں نے کہا آپ کو کس نے بتلایا کہ میں نے اسے دیکھا ہے؟ کہنے لگی جس نے مجھے یہ خبر دی ہے کہ تو نے اسے کفن بھی دیا ہے اور یہ کفن تجھے واپس کر دیا جائے گا۔ اے ذوالنون، مجھے اپنے پروردگار کی عزت و جلال کی قسم میرے بیٹے کے چیتھڑے پر اللہ تعالیٰ ملا و اعلیٰ میں فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہا ہے۔ پھر کہنے لگی اے ذوالنون میری آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کے ٹکڑے، میرے بیٹے کو تو نے کس طرح الوداع کیا؟ ذرا اس کو بیان تو کر۔ میں نے اسے کہا میں نے اسے بے آب جنگل میں ریت اور پتھروں کے درمیان اکیلے چھوڑا ہے۔ جو کچھ اس نے اپنے پروردگار سے امید باندھی تھی وہ اسے نصیب ہو گئی۔ جب بڑھیا نے سنا تو بچے کو اپنے سینے سے لگا لیا اور مجھ سے غائب ہو گئی اور میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ مجھے معلوم نہ ہو سکا کہ ان کو آسمان پر اٹھا لیا گیا یا زمین میں اتار دیا گیا۔ میں گھر کے کونے چھاننے لگا لیکن ان کو نہ پایا۔ پھر میں نے ایک خاطب سے سنا جو یہ کہہ رہا تھا اے ذوالنون، اپنے آپ کو نہ تھکا، ان کو فرشتوں نے طلب کر لیا ہے لیکن وہ ان کو بھی نہیں مل سکے۔ میں نے کہا پھر وہ کہاں گئے؟ کہاں کے شہداء مشرکین کی تلواروں سے فوت ہوتے ہیں اور یہ محبوبین رب العالمین کے شوق میں فوت ہوتے ہیں اور ان کو قادر مطلق بادشاہ کے سچے مقام کی طرف نور کی سواری میں اٹھا لیا جاتا ہے۔ حضرت ذوالنور فرماتے ہیں پس میں نے چمڑے کا جو برتن گم پایا تھا وہ بھی مل گیا اور کفن جو میں نے اسے پہنایا تھا اس کو بھی اسی طرح برتن میں لپٹا ہوا پایا جس طرح سے پہلے لپٹا ہوا تھا۔ اللہ ان سے راضی ہو اور ان کی برکات سے ہمیں نفع پہنچائے۔ یہ واقعہ مذکورہ اولیاء کی کرامات پر مشتمل ہے جن سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی عزت بخشی۔ یہ کرامات اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، جب چاہیں جس کے حق میں چاہیں ظاہر کر دیں اور اگر نہ چاہیں تو اولیاء کے حق میں تو کیا انبیاء کرام سلام کے حق میں ان کے معجزات کو کبھی ظاہر نہ کریں اور بعض اوقات ان کی دعاؤں کو کبھی قبول نہ کریں، جیسا کہ نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام وغیرہ حضرات الانبیاء مرسلین کی دعائیں بھی قبول نہ ہوئیں۔ یہ شان جلالی ہے اور جب عنایت کرنے پہ آئیں تو اپنے اولیاء اور نیک بندوں کو بھی بڑی کرامات سے نواز دیں۔ اس واقعے کو مذکورہ کرامات بھی اسی قسم سے ہیں، لیکن بعض لوگ ان کرامات کو دیکھ کر بہت سے غلط نظریات اولیاء کرام سے وابستہ کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے، آمین۔ حضرت احمد بن عبد الفتح فرماتے ہیں میں نے حضرت بشر بن حارث کو خواب میں دیکھا کہ وہ ایک باغ میں تشریف رکھتے ہیں، ان کے سامنے دسترخوان رکھا ہوا ہے اور وہ اس سے تناول فرما رہے ہیں۔ میں نے کہا اے ابو نصر، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ فرمایا رحم فرمایا ہے اور بخشش فرما دی ہے، ساری جنت کو میرے لیے حلال کر دیا اور فرمایا اس کے
फलों से खाओ, इसकी नहरों से पियो और जो कुछ इसमें है सबसे नफ़ा उठाओ। जैसा कि तू दुनिया में ख्वाहिशात से अपने नफ्स को रोकता था, आज इसका ये इनाम है। मैंने पूछा आपके भाई हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल कहाँ हैं? फरमाया वो जन्नत के दरवाजे पर उन अहले सुन्नत की शिफात कर रहे हैं जो ये कहते थे कुरान पाक अल्लाह ताला का कलाम है, मखलूक नहीं है। मैंने कहा अल्लाह ताला ने हज़रत मारूफ करखे से क्या मामला फरमाया? तो उन्होंने अपने सर को हरकत दी और फरमाया वो बहुत दूर हैं, हमारे और उनके दरमियान कई पर्दे हैं। हज़रत मारूफ ने जन्नत के शौक़ से अल्लाह ताला की इबादत नहीं की थी और ना दोज़ख के खौफ से इबादत की थी, बल्कि उन्होंने अल्लाह ताला की ज़ात के लिए इबादत की थी। इसलिए अल्लाह ताला ने उनको रफ़ीक में आला बुलंद कर दिया और अपने और उनके दरमियान से पर्दा को हटा दिया। यह मुजर्रिब तरगियाक है जिसकी अल्लाह ताला से कोई हाजत हो, वो हज़रत मारूफ करखी की कब्र पर आए और अल्लाह ताला से दुआ करे, इंशाअल्लाह उसकी दुआ सुनी जाएगी। एक आबिद से मनकूल है, फरमाते हैं मैंने ताकत के ज़माने में तेरी नाफरमानी की और कमज़ोरी के ज़माने में तेरी इताअत की। जब मैं मोटा ताज़ा था तो मैंने तुझे गुस्सा दिलाया और जब मैं पतला दुबला हुआ तेरी इबादत की। काश मुझे मालूम हो जाए कि आपने मुझे मेरे खौफ समेत कबूल फरमा लिया है या मेरे जुर्म के सुपुर्द कर दिया है। वह बुजुर्ग फरमाते हैं फिर उन पर गश्तारी हो गई और ज़मीन पर गिर पड़े और उनकी पेशानी फट गई। तो उनकी माँ उनकी तरफ उठी और दोनों आँखों के दरमियान बोसा दिया और पेशानी को पोंछा और रोती जाती थी और कहती जाती थी, दुनिया में मेरी आँख की ठंडक, आखिरत में मेरे दिल का समरा। अपनी बोझल बुढ़िया माँ से गुफ्तगू तो कर और परेशान माँ को जवाब तो दे। वह बुज़ुर्ग बयान करते हैं, यह नौजवान अपनी बेहोशी से होश में आया और अपने हाथ जिगर पर रखे हुए था रूह जिस्म में तड़प रही थी। आंसू उसके रुखसार और दाढ़ी पर लगातार बह रहे थे। तो उसने बुढ़िया से कहा, ऐ माँ, ये वही दिन है जिससे तू मुझे डराया करती थी और यही वह खड़ा है जिससे मुझे खौफ दिलाती थी। यह हौलनाकियों का मैदान है और बोझ उतरने की जगह है। हाय गुजरे हुए ज़मानों पर अफसोस और उन तवील ज़मानों पर अफसोस जिनमें मैंने अपने वक्त नहीं संवारे। ऐ माँ, मुझे अपनी जान की फ़िक्र है कि मैं तवील मुद्दत तक दोज़ख में ना पड़ा हूँ। मैं घबराता हूँ, अगर मुझे इसमें सर के बल फेंक दिया जाए, मैं इसके सदमे में हूँ। अगर इसमें ही मेरी सांस टूट गई, ऐ अम्मा, मैं जो कहूँ वैसा करूँ। माँ ने कहा, मेरे बच्चे, जान तुम पर कुर्बान, क्या चाहते हो? कहा, मेरा रुखसार मिट्टी पर रख दे और अपने पाँव से उसको रोन दे ताकि मैं दुनिया में ज़िल्लत का मज़ा चख लूँ और अपने आका और मौला की लज्जत पालूँ। शायद वो मुझ पर तरस खाए और शोला मारती हुई दोज़ख से निजात बख्शे। उसकी माँ कहती है कि मैं इस वक्त उठी और उसके रुखसार को खाक से लुठेड़ दिया। उस वक्त उसकी आंखों से पर नाले की तरह आंसू जारी थे और मैंने अपने कदम से उसके रुखसार को लताड़ा तो वो कमज़ोर आवाज़ से कहने लगा, जो गुनाह करता है और नाफरमान बनता है उसकी यही सज़ा है, जो ख़ता करता है और बुराई करता है उसकी यही जज़ा है। उसकी यही सज़ा है जो अपने मौला के दरवाज़े पर नहीं आता, उसकी यही सज़ा है जो खुदावंद पर तो बाला के हजूर हाजिर नहीं होता। माँ कहती है, फिर उसने अपना रुख किबले की जानिब किया और कहा, तर्जुमा, मैं हाजिर हूँ, आपके सिवा कोई महबूद नहीं, आप पाक हैं, मैं ही जालिमों में से हूँ। वो बुज़ुर्ग बयान करते हैं, फिर वो जवान उसी जगह पर इंतकाल कर गया। बाद में उसकी माँ ने उसे ख्वाब में देखा कि वो चांद का टुकड़ा है जो बादल से नमूदार हुआ हो। तो उससे पूछा, है बेटे, तेरे साथ तेरे मौला का मामला कैसा रहा? कहा, मेरा मर्तबा बुलंद कर दिया और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुर्ब बख्शा। तो माँ ने पूछा, है बेटे, वो बात जो मैंने तेरी मौत के वक्त सुनी थी वो क्या थी? कहा, है माँ, एक हातिफ ने पुकारा था और मुझे कहा था, है इमरानुल्लाह के कासिद के पास जा तू। मैंने उसको जवाब दिया था और अपने रब अज़्ज़वजल के सामने लब्बैक कही थी। इमाम इब्नुल मुबारक फरमाते हैं, मैं मक्का मुकरमा में हाजिर हुआ जबकि लोग बारिश के कहत में मुब्तला थे और मस्जिद हराम में बारिश की दुआ कर रहे थे। मैं उन लोगों में बनी शीबा के दरवाज़े की जानिब था कि ग़ुलाम आया जिस पर खद्दर के दो टुकड़े थे, एक को चादर के तौर पर बांधे हुए था, दूसरे को अपने कंधे पर डाले हुए था और वो मेरे पहलू में एक पोशीदा जगह में पड़ गया। मैंने उससे सुना तो वो ये कह रहा था, ऐ मेरे मालिक, गुनाहों की कसरत और ऐबों की स्याही ने इंसानों के चेहरों को बोसीदा कर दिया है। आपने हमसे आसमानों की बारिश इसलिए रोक ली ताकि इससे मखलूक को तनबीह करे। ऐ हलीम व बुर्दबार,
मैं आपसे इल्तिजा करता हूँ اے وہ ذات جس کو آپ کے بندے صرف محسن جانتے ہیں، ان کو ابھی ابھی بارش دے دے۔ حضرت امام ابن المبارک فرماتے ہیں وہ یہی کہتا جا رہا تھا، ان کو ابھی بارش دے دے، ان کو ابھی بارش دے دے، یہاں تک کہ فضا بادل سے بھر گئی اور بادل سے مشکیزوں کے مونہوں کے برابر بڑی بڑی بوندیں گرنے لگیں، اور وہ غلام اپنی اسی جگہ پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی تسبیح ادا کرنے لگ گیا۔ بس میں نے رونا شروع کر دیا، یہاں تک کہ وہ اٹھ گیا تو میں بھی اس کے پیچھے ہو لیا، حتیٰ کہ میں نے اس کے مکان کا پتہ لگا لیا۔ پھر میں نے حضرت فضیل بن عیاض کے پاس حاضر ہوا تو انہوں نے مجھ سے فرمایا کیا وجہ ہے، میں آپ کو افسردہ دیکھ رہا ہوں۔ میں نے انہیں بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارا غیر سبقت لے گیا ہے اور اللہ نے ہمارے علاوہ اس سے دوستی کر لیا۔ تو انہوں نے پوچھا کیا واقعہ ہے، تو میں نے ان کو سارا واقعہ عرض کیا تو ان کی چیخ نکل گئی اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے۔ پھر فرمایا اے ابن مبارک تم پر افسوس ہے، مجھے اس کے پاس لے چلو۔ میں نے عرض کیا فی الحال وقت کم ہے، میں اس کے حالات کا پتہ لگاتا ہوں۔ جب کل ہوئی اور میں نے صبح کی نماز ادا کر لی تو اس کے مکان پر جانے کے لیے نکل کھڑا ہوا تو اس غلام کے دروازے پر ایک بوڑھا بیٹھا تھا جس کے نیچے چادر بچھی ہوئی تھی۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو پہچان گیا اور کہنے لگا اے ابو عبد الرحمن خوش آمدید، کیسے تشریف آوری ہوئی؟ میں نے کہا مجھے غلام کی ضرورت ہے۔ اس نے کہا اچھی بات ہے، میرے پاس بہت غلام ہیں، جس کو چاہو پسند کر لو۔ تو اس نے چیخ کر ایک غلام کو بلایا تو ایک موٹا تازہ غلام نکلا تو اس نے کہا یہ نیک سیرت ہے، میں آپ کے لیے اس کو پسند کرتا ہوں۔ میں نے کہا مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد وہ ایک کے بعد ایک دوسرے کو بلاتا رہا یہاں تک کہ اس نے غلام کو بلا لیا۔ جب میں نے اس کو دیکھا تو میری آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ اس بوڑھے نے کہا یہ درست ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ تو اس نے کہا اس کو تو میں کسی صورت بھی فروخت نہیں کروں گا۔ میں نے کہا کس لیے نہیں بیچو گے؟ اس نے کہا میں نے اس گھر میں اس کی بہت برکات دیکھی ہیں، جب سے یہ میرے پاس آیا ہے مجھے کوئی مصیبت نہیں پہنچی۔ میں نے اس سے پوچھا اس کا کھانا کہاں سے آتا ہے؟ کہا کھجور کی رسیاں بٹ کر درہم کا چھٹا حصہ یا اس سے کم و بیش کما لیتا ہے، اگر یہ بک جائیں تو یہی اس کی گزر اوقات ہے، ورنہ سارا دن ویسے ہی گزار دیتا ہے۔ مجھے غلاموں نے اس کے متعلق بتلایا کہ یہ ان لمبی راتوں میں بھی نہیں سوتا اور کسی سے میل جول نہیں رکھتا، اپنے نفس کا بڑا خیال رکھتا ہے اور میں بھی اس کے ساتھ دل سے محبت کرتا ہوں۔ میں نے اس بوڑھے سے کہا حضرت فضیل بن عیاض اور حضرت سفیان ثوری یہ دونوں نہایت اونچے درجے کے بزرگ و محدث فقہ ہیں کے پاس بغیر کسی کام کے چلو۔ حضرت ابن مبارک فرماتے ہیں جب ان سے ملاقات کر کے واپس آیا تو میں دوبارہ اس کے پاس گیا اور نہایت ہی منت و سماجت کر وہ سوال کیا تو اس نے کہا آپ کا میرے پاس چل کر آنا بڑی اہمیت رکھتا ہے، آپ جس کو چاہیں لے جائیں۔ حضرت ابن مبارک فرماتے ہیں میں نے اس غلام کو خرید لیا اور اسے ساتھ لے کر حضرت فضیل کے مکان کی طرف چل پڑا۔ میں کچھ دیر ہی چلا تھا کہ اس نے مجھے کہا اے میرے آقا۔ میں نے اسے کہا لبیک۔ اس نے کہا آپ لبیک نہ کہیں، غلام ہی اس لائق ہے کہ وہ آپ نے آقا کو لبیک کہے۔ میں نے اسے کہا اے میرے دوست آپ کی کیا حاجت ہے؟ اس نے کہا میں کمزور بدن ہوں، خدمت کی طاقت نہیں رکھتا، کسی دوسرے غلام سے آپ کو زیادہ فوائد ہوتا ہے۔ اس بوڑھے نے آپ کے لیے اپنے غلام کو پیش کیا تھا جو مجھ سے موٹا تازہ اور طاقتور تھا۔ میں نے کہا اگر میں آپ سے خدمت ہوں تو اللہ تعالیٰ میری طرف رحمت کی نظر ہی نہ کرے۔ میرے آپ کو خیر خریدنے کا مقصد یہ ہے کہ میں آپ کو اولاد کی جگہ دوں گا، آپ کی شادی کراؤں گا اور خود آپ کی خدمت کروں گا۔ تو وہ رو پڑا۔ میں نے اس سے کہا آپ کو کس شے نے رلایا ہے؟ اس نے کہا آپ یہ کیوں کریں گے، آپ نے میرا کوئی رب تعالیٰ سے یقینا دیکھ لیا ہے، ورنہ آپ نے صرف مجھے ان غلاموں میں سے کیوں خریدا؟ میں نے کہا واقعی اس کے سوا آپ سے میری حاجت نہیں ہے۔ اس نے مجھے کہا میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں مجھے اس رابطے کے متعلق ضروری بتلائیں، فوری بتلائیں۔ میں نے کہا تمہاری دعا کی قبولیت کی وجہ سے۔ تو اس نے کہا انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی نیک آدمی ہے۔ اللہ کی مخلوق میں کچھ نیک لوگ ہوتے ہیں جن کی شان اپنے محبوب لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ ظاہر کر دیتا ہے اور ان کے حالات کا اظہار بھی اپنے پسندیدہ حضرات کے سامنے کرتا ہے۔ پھر اس نے کہا آپ کچھ دیر میرا انتظار کریں، میری رات کی کچھ رکعتیں باقی رہتی ہیں، میں ان کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا حضرت فضیل کا گھر یہ سامنے ہے؟ اس نے کہا نہیں، مجھے یہیں پر اچھا لگتا ہے، اللہ تعالیٰ مہلت نہیں دیتے۔ پھر وہ مسجد میں داخل ہو گیا اور بہت دیر تک نماز میں مشغول رہا۔ پھر میرے پاس اپنے ایک ارادے کے ساتھ آیا اور میری طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا اے عبد الرحمن آپ کا کوئی کام ہے؟ میں نے
कहा क्यों? उसने कहा क्योंकि मैं वापस जाना चाहता हूँ। मैंने कहा हाँ जाना चाहते हो? उसने कहा आखिरत की तरफ। मैंने कहा ऐसा ना करो, कुछ वक्त तो मुझे दे दो कि मैं आपसे फ़ायदा हासिल कर सकूं। उसने कहा ज़िंदगी तो उस वक्त तक पसंद थी जब तक मामला मेरे और अल्लाह ताला के दरमियान था, लेकिन अब जब आप उस पर मुतला हो गए हैं तो आपके अलावा कोई और भी मुतला हो सकता है जिसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। फिर वो मुंह के बल गिर पड़ा और यह कह रहा था, तर्जुमा, ए मालिक इसी वक्त मेरी जान कब्ज़ कर ले, इसी वक्त मेरी जान कब्ज़ कर ले। बस मैंने उसके करीब होकर देखा तो वो मर चुका था। खुदा की कसम, मैं जब भी उसको याद करता हूँ तो बहुत गमज़दा होता हूँ। मेरी नज़र में दुनिया छोटी हो जाती है और अमल हकीर मालूम होता है। अल्लाह उस पर भी रहमत फरमाए और उसके तुफ़ैल हम पर भी रहमत फरमाए। आमीन सुमा आमीन। अल्लाह हाफिज़।